शायद हमें अंदाजा ही नहीं जो कोयला हम इतनी आसानी से इस्तेमाल कर लेते हैं। दरअसल इसे हजारों फीट जमीन की गहराई से निकालने में कितनी मुश्किलात पेश आती हैं और कितने लोग कोयले की अंधेरी खाई में दफन हो चुके हैं। आज हम ऐसी ही एक फिल्म की कहानी माइन 9 को एक्सप्लेन करने जा रहे हैं, जहां अंधेरी कोयले की खदान में काम के दौरान होने वाले धमाके के बाद वहां फंसे मजदूरों को किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा और जीने की चाह इनके अंदर दर्द सहने की ताकत भी पैदा करती रही। इस हजारों फीट गहरी अंधेरी कब्रनुमा खदान से कितने लोग बाहर वापस आए, ये जानने के लिए हम अपनी कहानी की तरफ चलते हैं। फिल्म के आगाज में हम एक मशीन को कोयले की खदान में जाते हुए देखते हैं, जो कोयला निकालने का काम करती है, लेकिन मशीन में खराबी की वजह से शॉर्ट सर्किट होने लगता है। जहां हम कुछ कारकुनों को अपने काम में मसरूफ देखते हैं, अचानक ही कान में जोरदार धमाका हो जाता है और आग लग जाती है। इनका लीडर रिक कहता है, यहाँ से जल्दी निकलो क्योंकि यह मीथेन गैस मौजूद है। दीगर टीम मेंबरान जल्दी जल्दी कान से निकलने की कोशिश करते हैं और आग से बचने के लिए एक शीट दीवार से लगा देते हैं ताकि आग लगने की सूरत में ऑक्सीजन जाया ना हो। लेकिन फिलहाल खतरा टल जाता है और पूरी टीम बाहिफाजत बाहर आने में कामयाब हो जाती है। अगले सीन में तमाम टीम मेंबरान बाहर बैठकर बहस कर रहे होते हैं कि आया इन्हें दोबारा नीचे जाना चाहिए या नहीं। बहस करने वालों में जॉन, केन, स्मैट्री, ट्रेनी और केनी शामिल हैं। बहस के दौरान इनका लीडर रिक भी आ जाता है और कहता है, अगर तुम कान के अंदर मर गए तो जो पैसा मिलेगा वो तुम्हारे किसी काम नहीं आएगा। लेकिन इस बात पर सब मुत्तफिक होते हैं कि अगर वो कान में नहीं गए तो बेरोजगार हो जाएंगे। सब वोटिंग करते हैं और फैसला होता है कि चाहे कुछ भी कितना ही खतरनाक क्यों ना हो, खदान में काम जारी रहेगा। अगले सीन में सुबह का वक्त दिखाया जाता है और हम खदान के बाहर का मंजर देखते हैं। टीम लीडर रिक और दीगर मेंबरान अपनी अपनी फैमिली के साथ होते हैं क्योंकि चंद घंटों के बाद इन्हें दोबारा खदान में जाना है और ये सफर इनका आखिरी सफर भी हो सकता है। यहाँ पता चलता है एक कारकुन केनी अपने बेटे रियान को भी अपने साथ नीचे लेकर जाना चाहता है। रिक के मना करने के बावजूद वो अपने बेटे को भी साथ ले आता है, जिस पर इसका बेटा खुश नहीं होता। अब रिक टेरिसा से मिलता है जो कोयले की खदान के दफ्तर में काम करने वाली औरत है। रिक इसे सारा मसला बताता है और कहता है खदान नंबर 9 में पंप काम नहीं कर रहा। टेरिसा कहती है नया लगवाने के लिए ऑर्डर देती हूँ, पर रिक कहता है सब जानते हैं पंप खराब है और हमारे पास रेस्क्यू टीम भी नहीं है। टेरिसा कहती है तुम अपना काम ठीक से नहीं कर रहे, जिस पर रिक भड़क जाता है और टेरिसा से कहता है हमने सबसे ज्यादा कोयले की खुदाई की है। अब टेरिसा कहती है वो MSHA को कॉल करेगी, तो रिक कहता है अगर इन्हें कॉल की तो वो काम बंद कर देंगे और सब बेरोजगार हो जाएंगे। रात के वक्त रिक MSHA को फोन करके तमाम सूरत हाल बताता है, तो MSHA का अफसर कहता है कुछ दिन सब्र करना पड़ेगा, जिस पर रिक मजीद भड़क जाता है। चार न चार वो कान में उतरने का फैसला करते हैं, जो इनका आखिरी सफर साबित हो सकता है। खदान में नीचे जाते हुए इनके साथ केनी का बेटा रियान भी होता है। यहाँ रिक रियान को खदान के नियम बताते हुए कहता है तुम्हें अपनी जान खुद बचानी है। खुदाई के मकाम पर आकर सब अपना सामान चेक करते हैं ताकि खुदाई शुरू की जा सके। रिक नए आने वाले रियान को काम समझाते हुए बताता है किसी भी हादसे की सूरत में वो किस तरह बाहर निकल सकता है। रिक को यहाँ कुछ अच्छा नहीं लगता, मगर काम करने के अलावा इनके पास कोई और दूसरा रास्ता भी तो नहीं। जैसे ही वो अपने काम का आगाज करते हैं, अचानक ही पावर स्टेशन में धमाका हो जाता है और आग भड़क उठती है। ऑफिस में बैठी टेरिसा भी ये सब देख लेती है और मदद लाने चली जाती है। खदान में धमाके की वजह से पत्थर गिरने लगते हैं और सब अपनी जान बचाने की कोशिश करते हैं। एक बड़ी चट्टान इनके बाहर जाने का रास्ता बंद कर देती है, जिससे वो सब यहाँ बुरी तरह फंस जाते हैं। केनी अपने बेटे रियान को आवाज लगाता है तो वो जवाब देता है मैं ठीक हूँ। चेक करने पर पता चलता है धमाके के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल और पत्थर गिरने की वजह से इनके 3 साथी मारे जा चुके हैं। रिक कहता है हमें अपने दीगर गुमशुदा साथियों को तलाश करना है और जो मर चुके हैं इन्हें एक जगह जमा करके इनका जरूरी सामान अपने पास रख लो ताकि वो इनके काम आ सके। रिक समेत दीगर कारकुन मरने वाले साथियों को एक जगह जमा करके बाहर निकलने के लिए महफूज रास्ता तलाश करना शुरू कर देते हैं। रिक सबको हिम्मत देते हुए कहता है वो यहाँ से जरूर बाहर निकलेंगे, जिंदा रहने के लिए सबको मिलकर काम करना होगा।
باہر موجود ٹیریسا بھی مائن 9 والوں سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن لائن ٹوٹنے کی وجہ سے رابطہ نہیں ہو پاتا۔ نیچے کھدان میں سب دوسرا راستہ تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو دھوئیں کی وجہ سے ان کا سانس لینا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ وہ دھوئیں سے بچنے کے لیے یہاں بھی شیٹ لگا دیتے ہیں تاکہ آکسیجن بچایا جا سکے۔ رابطہ نہ ہونے پر ٹیریسا ایم ایس ایچ اے کو فون کر کے ساری تفصیلات بتاتی ہے اور مدد کی درخواست کرتی ہے۔ ایم ایس ایچ اے سب بند کرنے کا حکم دیتا ہے۔ یہاں کھدان کے اندر آکسیجن کم ہونے اور میتھن گیس کی مقدار بڑھنے پر سب آکسیجن ماسک لگا لیتے ہیں۔ یہاں رک بتاتا ہے ان کے پاس صرف 1 گھنٹے کی آکسیجن موجود ہے، یعنی اگر وہ اس 1 گھنٹے میں باہر نہ نکلے تو سسک سسک کر مرنا پڑے گا اور یہ موت انتہائی دردناک ہوگی۔ یہ سنتے ہی ریان رونے لگتا ہے اور کہتا ہے وہ مرنا نہیں چاہتا۔ اپنے بیٹے کی حالت دیکھ کر کینی کہتا ہے مجھے تمہیں یہاں نہیں لانا چاہیے تھا، میری وجہ سے تم مرنے والے ہو۔ ریان کی حالت دیکھ کر سب میں ہمت آ جاتی ہے اور وہ کھدان سے باہر نکلنے کے لیے دوسرا راستہ تلاشنے لگتے ہیں۔ تلاش کے دوران انہیں ایک اور فون ملتا ہے جس سے وہ باہر موجود ٹیریسا سے رابطہ کر کے بتاتے ہیں نیچے 4 لوگ زندہ ہیں۔ اتنی بات ہوتے ہی کھدان ایک مرتبہ پھر ڈھہنا شروع ہو جاتی ہے اور ان کا رابطہ ٹیریسا سے ٹوٹ جاتا ہے۔ کھدان گرنے سے مزید کئی لوگ زخمی ہو جاتے ہیں اور ان کا ایک ساتھی جان بھی مارا جاتا ہے۔ باہر ایم ایس ایچ اے کی ٹیم بھی پہنچ جاتی ہے۔ ٹیریسا ٹیم کو بتاتی ہے اندر موجود لوگوں کے پاس جو سامان ہے اس کے مطابق وہ صرف 30 منٹ ہی زندہ رہ سکتے ہیں۔ ایم ایس ایچ اے ٹیم کہتی ہے اب مزید کسی کی جان نہیں جائے گی، وہ سب کو بچا لیں گے۔ رک اور دیگر زندہ بچے لوگ ایک اور راستہ تلاشنے کے لیے پانی سے گزرتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں اور اونچے مقام تک پہنچنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، مگر زیادہ چلنے اور تیز تیز سانس لینے کی وجہ سے ان کی آکسیجن مزید کم ہو جاتی ہے اور ان کے پاس وقت بہت کم ہے۔ اگر مدد جلدی نہ پہنچی تو وہ سب کے سب مارے جائیں گے۔ انہیں امید تھی کہ جہاں وہ جا رہے ہیں وہاں آکسیجن موجود ہوگی، لیکن یہاں بھی بدقسمتی ان کا پیچھا کرتے ہوئے پہنچ جاتی ہے اور پتا چلتا ہے جہاں وہ پہنچے ہیں وہاں بھی آکسیجن نہیں ہے۔ یہ دیکھ کر ان کا حوصلہ مزید کم ہو جاتا ہے۔ سامان تلاشنے کے دوران ریان کا پیر کسی چیز سے ٹکراتا ہے۔ جب وہ چیک کرتا ہے تو پتا چلتا ہے یہ ان کے ہی ایک ساتھی ڈینیل کا ہاتھ ہے جو چٹان گرنے کی وجہ سے پھنسا ہوتا ہے۔ ڈینیل بتاتا ہے وہ ابھی تک زندہ ہے لیکن چٹان میں دبے ہونے کی وجہ سے وہ ہل نہیں سکتا۔ رک اسے بتاتا ہے وہ 3 لوگ زندہ ہیں۔ ڈینیل یہاں مشکل فیصلہ لیتے ہوئے رک سے کہتا ہے وہ اس کا ہاتھ کاٹ دے تاکہ وہ ان کی مدد کر سکے اور سب کی جان بچ جائے۔ پہلے تو رک منع کر دیتا ہے لیکن ڈینیل کے بار بار کہنے پر وہ بالآخر اس کا ہاتھ کاٹ دیتا ہے۔ ڈینیل سب کی جان بچانے کے لیے نہ صرف اپنے ہاتھ کی قربانی دیتا ہے بلکہ بہت ہی زیادہ تکلیف بھی سہتا ہے۔ ڈینیل ہاتھ الگ ہوتے ہی چٹان سے باہر نکل آتا ہے اور مدد کے لیے رینگتا ہوا آگے بڑھتا ہے۔ فون تک پہنچ کر وہ ٹیریسا کو بتاتا ہے کہ چٹان اڑانے کے لیے بارود کی ضرورت پڑے گی، بارود کے بغیر کوئی زندہ نہیں بچ سکے گا۔ یہ سن کر ٹیریسا بھاگتی ہوئی گودام تک جاتی ہے اور وہاں سے بارود نکال کر اندر چلی جاتی ہے جہاں ایم ایس ایچ اے کی ٹیم ریسکیو آپریشن میں مصروف تھی۔ ٹیریسا بارود ٹیم کے حوالے کر کے بتاتی ہے چٹان کو بارود سے اڑا دو، اس کے پیچھے 3 لوگ زندہ ہیں۔ اب ٹیم جلدی سے نیچے پہنچنا شروع کر دیتی ہے تاکہ لوگوں کی جان بچا سکے۔ ٹیم چٹان پر بارود لگا کر پیچھے موجود لوگوں سے کہتی ہے یہاں سے پیچھے ہٹ جاؤ، ہم دیکھتے ہیں۔ چٹان کے پیچھے آکسیجن ختم ہونے کی وجہ سے ریان اور کینی کی حالت انتہائی خراب ہو چکی ہے جبکہ رک مارا جا چکا ہے۔ ایم ایس ایچ اے کی ٹیم چٹان اڑا کر 3 لوگوں کو باہر نکالنے میں کامیاب ہو جاتی ہے۔ زندہ بچنے والوں میں ریان، کینی اور اپنا ہاتھ کھونے والا ڈینیل شامل ہوتے ہیں۔ اس حادثے میں ڈینیل اپنا ہاتھ تو کھو بیٹھتا ہے لیکن اسے اس بات کی بھی خوشی ہوتی ہے کہ اس کی قربانی سے اس کے 2 ساتھیوں کی جان بچ گئی۔ اگلے سین میں ہم ریان، کینی اور ڈینیل کو دیکھتے ہیں جو مرنے والے افراد کی فیملی کے ساتھ انہیں یاد کرتے ہیں۔ اسی کے ساتھ فلم یہاں اختتام پذیر ہو جاتی ہے۔ آپ کو ہمارا ایکسپلینیشن کیسا لگا کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا اور جاتے جاتے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔